बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। ये बात तय है कि जी असल कुर्बानी ना ईद के चौथे रोज़ होनी है, यानी पीर को ईद है, मंगल बुध, जी हाँ, जुमरात से कुर्बानी शुरू हो जाएगी असल कुर्बानी। क्योंकि ये कोई छोटी बात है जी, अफसरान मुअत्तल से होना शुरू हुए हैं। इससे पहले कब होता था ये काम? हुक्म नहीं माना तो SP मुअत्तल, हुक्म नहीं माना तो ASP मुअत्तल, ये सब चीज़ें होना शुरू हो गई। तो यानी जजेस ने भरपूर तरीके से डंडा पकड़ लिया हाथ में, बल्कि डंडे पकड़ लिए हाथ में। अब ये भी खबर है मेरे पास। तीसरी, पीपल्स पार्टी तस्लीम कर रही है कि जी माजी के तजुर्बात को याद रखते हुए कि जिस तरह माजी में नून लीग ने हमारे साथ धोखा किया, इस बार फिर हमारे साथ धोखा हो गया है। कोई आम आदमी नहीं जी, बड़ा आइनी ओहदा रखने वाला शख्स बोल रहा है, ठीक है जी। तो वो जो, अब मुझे ये नहीं पता कि इतनी सारी बातों से पीपल्स पार्टी ने हासिल क्या करना है। ये डेफिनेटली एक अहम चीज़ होगी। हम कोशिश करेंगे ये बात करें, इस पर हम थोड़ी सी किसी तफसील की तरफ जाएं ताकि पता चल सके। सबसे पहले से जी आपको ये तो पता है कि सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त गई हुई है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट ने जो 8 हाजिर सर्विस जजेस के ट्रिब्यूनल्स बहाल किए। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने रिटायर्ड जजेस की बजाय जो 8 हाजिर सर्विस जो लाहौर हाई कोर्ट के जजेस हैं उन पर मुश्तमिल इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनाए, जो जितनी भी इलेक्शन की उज़रदारी हैं उनको वो सारे हैंडल करेंगे और उनका वो फ़ैसले करेंगे। आपको पता है 4-4 महीने का तो टाइम है इन सब के पास कि 4 महीने के अंदर फ़ैसला करना है। तो इलेक्शन कमीशन ने उसको चैलेंज किया हुआ सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में 20 जून को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। 20 जून अगेन ईद का चौथा रोज़, अच्छा, समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। और उसका बेंच है जस्टिस काजी फारिसा साहब और जस्टिस नईम अफ़गान साहब। यहाँ 2 रुकनी बेंचेस की समाअत कर रहा है इलेक्शन कमीशन। उधर दूसरी तरफ क्या काम हुआ है कि सलमान अकरम राजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और फार्म 45 के विनर जो हैं, उधर उनके मुकाबले में ओन चौधरी साहब जीत गए हैं ना सर, ये बड़ी बात है। अच्छा, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, तो उन्होंने सदारती ऑर्डिनेंस जो है ना, जिसकी बिना पर इलेक्शन कमीशन कहते हैं, इस ऑर्डिनेंस को ही लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया, ठीक है जी। अब सूरत हाल इंटरेस्टिंग ये हो गई है कि उसकी तारीख भी 20 जून ही है, यानी ईद का चौथा रोज़, और वो मुकर्रर कर दी गई है। अगर 20 जून को लाहौर हाई कोर्ट स्टे दे देती है, जो कि उसको देना है, ठीक है, अगर कोई बहुत ज़्यादा काम बड़ा ना डाल जाए, क्योंकि उन्हीं के चीफ जस्टिस है शहजाद मलिक साहब, उन्होंने उस आर्डिनेंस से हट के उन्होंने 8 हाजिर सर्विस जो जजेस हैं उनका ट्रिब्यूनल बहाल किया है। तो अपने ही चीफ जस्टिस के फैसले के खिलाफ कैसे जाएंगे लाहौर हाई कोर्ट वाले, अनटिल अनलेस कोई बड़ा ही काम ना हो गया हो, कोई बड़ा ही ताल्लुक़ ना हो गया, कोई बड़ा ही राब्ता ना हो गया हो कि नज़रिया ज़रूरत की बस एंड होगी, नज़रिया ज़रूरत के हिसाब से सारा काम करना, अदरवाइज़ ये मुमकिन नहीं है ना। तो इलेक्शन कमीशन के रिटायर्ड जजेस के फार्मूले की बजाय जी हाजिर सर्विस लाहौर हाई कोर्ट के 8 जो जजेस तैनात किए, तो उनके चीफ जस्टिस साहब ने ये फैसला किया हुआ। तो अगर 20 तारीख को लाहौर हाई कोर्ट उस पर स्टे दे देती है उस ऑर्डिनेंस के ऊपर, तो सुप्रीम कोर्ट इसको नहीं छेड़ सकती क्योंकि स्टे दिया हुआ है। तो और जब स्टे हो जाएगा तो उसके बाद वो ट्रिब्यूनल्स अपने फैसले करते रहेंगे। तो लाहौर हाई कोर्ट में ये स्टे होगा तो सुप्रीम कोर्ट में ऑटोमेटिकली एक दरख्वास्त जो है वो गैर मौसर हो जाएगी। तो सर मैंने बोला ना कि कुर्बानियाँ ईद के चौथे रोज़ से और मज़ीद कुर्बानियाँ वसूल लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और कदम उठाया, और वो भी बड़ा रास कदम उठाया। आपको पता है मरीम नवाज़ साहबा की हुकूमत ने, मरीम नवाज़ साहबा की काबीना ने इमरान खान साहब पर कुछ नए केसेस बनाने की मंजूरी दी ना, और वो केसेस जो हैं वो केस इमरान खान साहब जेल में साजिश तैयार कर रहे हैं, वो हमूद रहमान कमीशन में रिपोर्ट बाद वो जो बैरून मुल्क जो उनके कॉलम छपे हैं उसके ऊपर बगावत के लिए पाकिस्तान की अवाम को उकसा रहे हैं, और एक सहाफ़ी को भी गवाह बनाया कि इमरान खान साहब ने उनसे गुफ्तगू की थी ड्यूरिंग किसी जेल की समाअत के। तो काबीना ने इमरान खान साहब के फ़ैसले के हवाले से कहा था कि इमरान खान साहब के ऊपर नए मुकदमात बनने चाहिए, मंजूरी दे दी गई थी। तो काबीना के उस फैसले को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, बल्कि उस पूरी कार्रवाई को की जो मंजूरी है उसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। और लाहौर हाई कोर्ट आपको पता है वैसी मूड में है, बहुत गुस्से वाले मूड में है। वो तो इनकी सारी जो गेम्स है ना उसको पलटा के रखा है, ठीक है। ये वो 6 जजेस का ख़त है सर, ऐसी कोई छोटी चीज़ थोड़ी है। इंशाअल्लाह ताला मैं और आप अपनी ज़िंदगी में देखेंगे
کہ پاکستان ٹاپ 10 میں ہوگا اپنے نظریہ کے. مجھے تو یہ سارے اقدام وہ لگ رہے ہیں. ہاں وقتی طور پہ کوئی جیت رہا ہے تو اس کو شاید ایسا لگ رہا ہے کہ یار میں نے بہت بڑی وکٹری ہوگی. نہیں, کہ اس گندے سسٹم کے کشتی میں نا چھوٹے چھوٹے سوراخ, اب یہ بڑا بڑا ہول بنتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو لاہور ہائی کورٹ ویسے ہی غصے میں ہے, تو وہ تو لحاظ نہیں کرے گی. اور اس کی سماعت بھی 20 جون کو ہے, اور 20 جون کو جب اس کی سماعت ہو تو پھر یہ عید کا چوتھا روز ہے. اور سنیں, ادھر عدالتیں آپ کو پتہ ہے پہلے اس طرح کے فیصلے نہیں کرتے تھے. کوئی جبری گمشدہ, پی ٹی آئی کے لوگ کتنے جبری گمشدہ رہے. کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی کو سزا دے دی گئی ہو, کبھی ہوا ہے کسی ایس پی کو, کبھی کسی ڈی آئی جی کو معطل کر دیا, وہ نہیں ہوتا نا. تو سر یہ تبدیلی ہے نا. اب آپ یہ دیکھ لیں, دبنگ فیصلے آ رہے ہیں. اغوا پہ کبھی عدالتوں نے ایسا نہیں کیا. کتنی جبری گمشدگیاں ہیں اس ملک میں, اور ان تمام معاملوں, مسنگ پرسنز والے معاملات پر سر دبنگ فیصلہ ہوا. آج پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے کیا تھا, اور اب لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس امجد رفیق صاحب نے یہ دبنگ فیصلہ کیا. شہباز گل صاحب کے جو بھائی ہیں نا, کیونکہ شہباز گل صاحب نے نیو یارک میں جس دن پہلا میچ تھا اس دن بڑا زبردست قسم کا جلسہ کر دیا. پھر ان کی تقاریر, ان کی ویلاگز, یہ سب چیزیں ہیں, ان کو خاموش کرانا. ان کے بھائی کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. چند روز پہلے ان کے بھائی کو گمشدہ کر دیا گیا, اغوا کر دیا گیا. ابھی تک کسی ذمہ داری نہیں لی, تو یہ تمام ٹرمز استعمال ہو سکتی ہیں. لیکن جو رپورٹ جمع کرائے گی اس میں یہ کہا کہ یونیفارم میں اور سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکار آئے تھے, اور مگر کسی سیکیورٹی ادارے نے یہ ذمہ داری قبول نہیں کی کہ جی ہم نے ان کو اٹھایا. ان صاحب کا کوئی قصور نہیں, اظہر مشوانی صاحب کے بھی بھائیوں کا کوئی قصور نہیں, ان کا بھی کوئی قصور نہیں. پتہ نہیں قصور کس کا ہے, میں نہیں بتا سکتا, مجھے کوئی اندازہ اس کا خاص نہیں ہے. تو جسٹس امجد رفیق صاحب کے پاس یہ درخواست تھی لاہور ہائی کورٹ پہ کہ ان کو بازیاب کرانے کی. تو جسٹس امجد رفیق صاحب بار بار ٹائم دے رہے تھے کہ بازیاب کریں, پیش کریں, بازیاب کریں, پیش کریں, مگر نہیں ہو رہا تھا نا, بازیاب نہیں ہوئے شہباز گل کے بھائی. آج انہوں نے ایس پی ماڈل ٹاؤن کو معطل کرنے کا حکم دے دیا. نہ صرف ایس پی ماڈل ٹاؤن بلکہ اے ایس پی عبداللہ کو بھی معطل کرنے کا حکم دیا, اور آئی جی ڈاکٹر عثمان انور صاحب کو یہ حکم دیا کہ سینئر افسر تعینات کریں, اور عید کے 5ویں روز یعنی 21 جون کو مغوی کو یعنی شہباز گل کے بھائی کو پیش کیا جائے. اب ظاہری بات ہے ان کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا, آئی جی صاحب کو سب کچھ تو ان کو پتہ ہے, مگر بذات خود یہ ایکشن بہت بڑا ہے. سر کوئی ایس ایچ او نہیں معطل ہوا, کوئی تفتیشی, کوئی ہیڈ کانسٹیبل, کوئی اے ایس آئی معطل نہیں ہوا. یہ سی ایس پی افسرز ہیں, یہ نہیں ہوتا تھا. ایس پی ماڈل ٹاؤن, اے ایس پی, یہ معطل ہوئے. ان کی اے سی آر زندگی بھر کی لکھی گئی ہے کہ عدالتی احکامات پر انہوں نے عمل نہیں کیا. ٹھیک ہے, یہ وہ چیز ہے. ادھر گورنر پنجاب صاحب انہوں نے بھی واضح طور پر طبل جنگ بجا دیا مسلم لیگ نون کی حکومت, اور اسپیشلی مریم نواز صاحبہ کے لیے. یہ لوگ سمجھ رہے تھے, ابھی تک یہ لگ رہا ہے کہ سمجھ کہ کوئی گورنر لیپو ٹائپ کا آ جائے گا, پیپلز پارٹی سے ہماری ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, شاید وہ ان سے مروب ہو جائے. اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے قمر زمان کارا صاحب کو بننے نہیں دیا گورنر پنجاب, عزیز چند صاحب کو نہیں بننے دیا, اور یہ وہی نا. تو مگر یہ جو گورنر ہے یہ بھی آؤٹ آف سلیبس اچانک آئے. تو سردار سلیم حیدر صاحب, ایک تو سردار بھی ہیں, سلیم بھی اور حیدر بھی ہیں, تو ڈیفینیٹلی یہ ٹرم تو بڑی زبردست ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں سردار سلیم حیدر صاحب کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو نون لیگ کا اتحاد ہے نا, اس کے ماضی کا تجربہ بہت بھیانک ہے. 16 ماہ میں جو ہم اتحادی تھے اس کا تجربہ بھی اچھا نہیں ہے. پارٹی کے اندر حکومت میں شمولیت کے لیے رائے بھی بہتر نہیں ہے کہ ناکامی کا جتنا ملبہ, یعنی یہ طے ہے کہ انہوں نے ناکام ہونا ہے, اس کا تمام ملبہ جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کو بھی اٹھانا پڑے گا. یہ ایک آئینی عہدے کا مالک گورنر پنجاب کہہ رہا ہے. اور یہ نہیں, وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حد تک عزت والا بل ہے نا, بالکل کلیئر انہوں نے کہا پنجاب حکومت نے دھوکہ کیا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ. حد تک عزت والے قانون سیدھا بول دیا کہ مریم بی بی نے ہم سے دھوکہ کیا ہے, اور یہ بات شگاف کا ہے. صورتحال بڑی دلچسپ ہوگی, لیکن میرے لیے دلچسپی کا امر یہ ہے کہ دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی اس تمام سچویشن پر, تمام بڑی اسٹیٹمنٹس پر گین کیا کرتی ہے. کیونکہ آگے آصف علی زرداری صاحب کی جماعت ہے نا, وہ گین کیا کرتی ہے وہ بڑا غیر معمولی ہوگا, وہ عام چیز نہیں ہوگی. آپ کو کیا لگ رہا تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور مجھے بتائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.